नरम वाली खजूर ले लें, आप 1 पाव बादाम की गिरियां होंगी, यकजान कर लें। इससे अच्छी जो है ना वो दुनिया में आपके लिए कोई मल्टी विटामिन नहीं। छिला नहाने तक उठा नहीं जाता ना, वो आपको 3 से 4 दिन बाद आने वालों को गेट तक जाएगी और वहां से रिसीव करेगी और फिर उन्हें कहेगी तुसी बैठो तो मैं ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ खाना बनानी। मैं एक अरसे से ये बात कर रहा हूँ, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, कोई तो एक बंदा नेकी का एक काम कर जो जिंदगी यकीन करें आपकी जो है ना, एक डायरेक्टिव जारी कर कि कल से पूरे पाकिस्तान में अगर बच्चा कहीं भी डिलीवर होगा, नॉर्मल डिलीवरी के लिए 25,000 रुपया फीस दे दें, तो जो सी सेक्शन होगा या ऑपरेशन से बच्चा पैदा होगा उसमें ये लिखा हो कि कल से उसकी फीस जो है वो सिर्फ 5,000 रुपये होगी। दूसरी बात यह है कि उसके लिए पहले हम एक चीज दे देते हैं कि उन खवातीन के लिए ये है कि वो नरम वाली खजूर ले लें, जो खजूरें नरम होती हैं वो ले लें, उसमें से जो नरम वाली खजूर है वो लें, उसमें से गुठली निकाल दें, अलग कर दें, और जो खजूरें हैं उनको जो है ना वो किसी चट्टू वट्टे में डाल लें, और साबुत बादाम लाने और बादाम लाकर छिलके वाले उनको तोड़ के उसमें से फ्रेश ताज़ा गिरी निकालनी है और उन गिरियों का वजन कर लें आप 1 पाव। अब 1 पाव बादाम की गिरियां होंगी और 1 पाव वो खजूरें जिसकी गुठलियां निकाल कर वजन किया गया 1 पाव। तो इन दोनों को किसी चट्टू वट्टे में डाल के अच्छी तरह कूट के इसको यकजान कर लें। जब ये दोनों बिल्कुल यकजान हो जाएं, आपको पता ना चले कि खजूर किधर और वो जो बादाम की गिरियां थी वो कहाँ हैं, मिक्स हो जाएं अच्छी तरह, फिर उसके अंदर आप 1 पाव शहद डाल लें और उसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। इससे अच्छी जो है ना वो दुनिया में आपके लिए कोई मल्टी विटामिन नहीं है। एक औरत के लिए, जो किसी के लिए भी, आम तंदुरुस्त लोगों के, मेरे और आपके लिए, सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए, सबके लिए, इंक्लूडिंग वो खातून जो प्रेगनेंसी के इस प्रोसेस से गुजर रही, आप उसको दें जरा ये, और फिर देखिएगा कि एंड तक उसकी एनर्जी कितनी कमाल रहती। और बच्चा डिलीवर होने के बाद भी ये खिलाई जाए तो वो जो जिससे छिला नहाने तक उठा नहीं जाता ना, वो आपको 3 से 4 दिन बाद आने वालों को गेट तक जाएगी और वहां से रिसीव करेगी और फिर उन्हें कहेगी तुसी बैठो तो मैं ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ खाना बनानी। इतनी कमाल की चीज है। लेकिन सर हमें डॉक्टर का डब्बा चाहिए, और डॉक्टर वो डब्बा क्यों लिख रहा है? पैसे कमाने के लिए नहीं, गाड़ी मिली हुई है भाजी, गड्डी मिली हुई है। डॉक्टर साहब आप, और वो जो आपने अभी बात की ना कि सजेरियन होना है और वो मजबूरी है, सर उसमें मजबूरी कोई नहीं है। आप अपने प्लेटफॉर्म से इस आवाज़ को उठा लें। मैं एक अरसे से ये बात कर रहा हूँ और ये बड़े अदब से यूं हाथ बांध के कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हैं, जो हमारे चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट हैं, या जो हमारे इस वक्त सिपा सालार हैं, यार कोई तो एक बंदा नेकी का एक काम कर जो जिंदगी यकीन करें आपकी जो है ना वो आपकी जब तक ये दुनिया रहेगी, आपके जाने के बाद भी लोग आपके लिए हाथ उठा के दुआएं देते रहेंगे। एक डायरेक्टिव जारी कर दो, कोई एक, मेरे इख्तियार में हो मैं अभी कर दूं, मेरे इख्तियार में नहीं है। वो क्या है कि एक डायरेक्टिव हमारे प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या जो भी हमारे आला क़यादत इनमें से कोई जो कर सकता है वो कर दे कि कल से, अब फैसला आपने देना है अब इस बात का कि अगर ये डायरेक्टिव जारी हो जाता है कि कल से पूरे पाकिस्तान में, गवर्नमेंट सेक्टर हो या प्राइवेट सेक्टर हो, अगर बच्चा कहीं भी डिलीवर होगा और वो नॉर्मल डिलीवरी होगी, तो मैं कौम को कहता हूं खुदा दा ना 25,000 रुपया कोई ज्यादा नहीं जे दे दो। नॉर्मल डिलीवरी के लिए 25,000 रुपया फीस दे दें, ज्यादा नहीं है, दे दें। लेकिन उसी डायरेक्टिव के अंदर यह भी लिखा हो कि अगर डिलीवरी सजेरियन से, ऑपरेशन से होगी, और वो डिलीवरी चाहे नॉर्मल हो, मतलब किसी क्लिनिक में हो या किसी गवर्नमेंट सेक्टर के या प्राइवेट सेक्टर में, किसी भी मेडिकल सेंटर, अस्पताल, कहीं पे भी हो, दोनों जगहों पे, तो जो सी सेक्शन होगा या ऑपरेशन से बच्चा पैदा होगा उसमें ये लिखा हो कि कल से उसकी फीस जो है वो सिर्फ 5,000 रुपये होगी। आप मुझे बताइए कल से क्या होगा? सारे करेंगे, उसकी तरफ जाएंगे। कल से नॉर्मल डिलीवरियां शुरू हो जाएंगी। डेफिनेटली आप भी लेडी डॉक्टर हो तो आप सोचेंगी कि हाय हाय इन्ना खप के 1-1.5 घंटा खप के ते मैनू मिलना की है 5,000। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਕਿ ਨਾਰਮਲ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਦਿਓ, ਨਾਰਮਲ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। खुदा की कसम आज भी डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है।
اگر یہ لوگ کوئی زمانہ نہیں بدلا. یہ جو ہمیں سنا جاتا ہے جی وہ مائیں نہیں رہی, وہ خوراکیں نہیں رہی, وہ کچھ نہیں رہا, آج بھی خرگوش بھی تو اسی ہمارے انوائرمنٹ کے اندر رہ رہا نہیں رہ رہا. جو فیمیل ریبٹ ہے ہر چاند کے چاند 12 14 16 بچے پیدا کرتی ہے. وہ کتنا کا خرگوش ہوتا ہے, کتنا کا اس کا پیٹ ہوتا ہے, کتنی کی یوٹرس ہوتی ہوگی اس کے اندر, لیکن اتنی کیپیسٹی ہے اس کے اندر 12 14 16 بچے ہر مہینے وہ پیدا کرتی ہے. اور وہ مجھے یہ بتائیے کہ وہ آگے اس کے کوئی انجن لگا ہوا اور پیچھے وہ ٹرین کے پٹڑی ڈبے ہیں کوئی ایسے کہ وہ سارے لائن میں آ رہے ہیں, وہ بھی تو سارے مکس ادھر ادھر الٹے پلٹے ٹیڑھے میڑھے. یعنی وہ جتنے بچے پیدا کر رہی ہے وہ سارے ایک لائن میں کیو میں تو نہیں ہے نا, یا وہ تسبیح کے دانوں کی طرح کسی رسی کے ساتھ تو نہیں باندھے ہوئے کہ ایک آیا اور باقی پیچھے آ رہے ہیں. ایک خاتون ہماری نے ایک بچہ پیدا کرنا ہے اور وہ نارمل نہیں ہونے دیا جا رہا. کبھی اس نام پہ کہ اس کے گرد امبلائکل کارڈ ناڑو لپٹا ہوا ہے, کبھی اس نام پہ کہ بیبی کہ پوزیشن میں نہیں ہے, بیبی الٹا ہے. او یا فار گاڈ سیک وہ ٹائم تو آنے دو, بیبی سیدھا ہو جائے گا, تسی نہیں کرنا, وہ ہو جائے گا. ایک اور بڑی بات ہے اس کے اندر کیا چیز کہ اکثر یہ بھی سننے کو ملتا ہے اور میں اس پہ ہنستا ہوتا ہوں کہ میں نے کسی پیشنٹ سے پوچھا جی آپ کا سیزیرین کیوں ہوا, انہوں نے کہا جی ڈاکٹر نے کہا کہ بچے نے اندر پوٹی کر دی ہوئی تھی اس وجہ سے ہوا. میں نے کہا پہلے ڈاکٹر سے یہ پوچھنا تھا کہ ڈاکٹر صاحب تانوں سمیل کتوں آئی سی, اگر بچے نے اندر پوٹی کر دی تھی, ماں کے پیٹ میں بچے نے پوٹی کر دی تھی, تو پھر ڈاکٹر کو سمیل کہاں سے آئی تھی. عجیب عجیب قسم کی ہم چیزیں نکال رہے ہیں اور اس پہ جو ہے نا ہم نے وہ لگا کے قوم کو ہم نے پیٹ کاٹنا ہے. سب سے بڑا المیہ اس وقت جو ہے نا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہر ایک کو اس وقت اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. فرض کریں کہ میں مثال کسی کے دینے کے بجائے یا کسی کی بات کرنے کے بجائے میں اپنی کر لیتا ہوں. میری مسز اگر فرض کریں کسی ڈاکٹر کے پاس گئی اور وہ کہتی ہیں کہ جی مجھے سائیکل پیریڈس آنے تھے نہیں ہوئے, تو وہ ڈاکٹر اس کو پوچھتی ہے کہ آر یو میرڈ, وہ کہتی ہے جی یس, وہ کہتی ہے اوکے تو آپ ایسا کریں کہ آپ اپنا نا یورین ٹیسٹ کروائیں یا پریگنینسی ٹیسٹ کرا لیں, بلڈ سے کرا رہے ہیں یورین سے کروا لیں. فرض کریں میری مسز نے ٹیسٹ کروایا, وہ رپورٹ آ گئی پازیٹیو, تو اس ڈاکٹر نے کہنا ہے اوکے مسز جمیل کمال ہے جی آپ تو پریگننٹ ہوگی ماشاء اللہ ماں بننے والی ہیں تو اچھی بات ہے. اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کی ایل ایم پی کیا تھی, ایل ایم پی کہتے ہیں لاسٹ مینسز پیریڈ, اس کی ڈیٹ کیا تھی, یعنی آپ کے پیریڈ کب آئے تھے, وہ آنا پوچھ رہی ہے, غور رکھنا ہے یہ آپ نے اس بات پہ, آئے کب تھے. وہ فرض کریں وہ کہتی ہے جی پچھلے مہینے کی مجھے 10 تاریخ کو آئے تھے, یہ جو 10 گزری ہے اس کو آنے تھے, نہیں آئے. وہ کہتے ہیں اٹس اوکے. آج کیا تاریخ ہے جی, آج 15 ہیں یا آج 16 ہیں, وہ کہتے ہیں اوکے ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں جی آپ کے 10 کو آئے تھے, 10 کو آنے تھے, نہیں آئے تو 1 مہینہ ہو گیا, اور 10 سے آگے آج 16 ہیں تو 6 دن. وہ کہتے ہیں 1 مہینہ 6 دن کی آپ کی پریگننسی ہو گئی. یہ کنکلیوڈ کر کے بتا دیتے ہیں, یہ بتایا جاتا ہے. اور اسی کے اوپر رکھ کے اس نے 9 مہینے پورے کر کے تو اینڈ پہ ای ڈی ڈی جس کو ہم اینڈ ڈیلیوری ڈیٹ کہتے ہیں وہ بھی نکال دینی ہے. سر یہاں پہ بہت بڑا فراڈ ہو رہا ہے اس بات پہ, اسی ایک نقطے میں, اور وہ میں نقطہ قوم کو سمجھانا چاہ رہا ہوں, جس نے سمجھ لیا وہ ٹھیک چل جائے گا.